आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरनामा लेकर मैं सईद मुबश्शिर रुफाई। पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नजर। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने समाज को एक नई जहत देने और कौम को तरक्की के रास्ते पर गामजन कराने में बेमिसाल रूहानी और सकाफती अक़दार का रोल किया उजागर। फौजी सरबराह ने ऑपरेशन सिंदूर को फौज की तीनों शाखों के बाहमी तालमेल और मुअस्सर तरीके पर काम करने की एक बेहतरीन मिसाल दिया करार। कश्मीर वादी और विंटर जोन जम्मू में 10वीं और 12वीं जमात के सालाना रेगुलर इम्तिहानात के नताइज का ऐलान कल। और जम्मू कश्मीर में आज जोश खरोश के साथ मनाया जा रहा है लोहड़ी का त्यौहार। अब खबरें तफसील के साथ। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि जदीद टेक्नोलॉजी और आलमगीरियत के इस दौर में हमारे बेमिसाल रूहानी और सकाफती अक़दार, रिवायात, आर्ट और रस्में समाज को एक नई जहत देने के साथ साथ कौम को तरक्की के एक नए रास्ते पर गामजन कराने में अहम रोल अदा कर रहे हैं। जम्मू में आज हिंदू एजुकेशन सोसाइटी की तरफ से तैयार किए गए संग्रमाल मैगजीन के खुसूसी शुमारे की रस्मी रोनुमाई अंजाम देने के बाद एलजी ने कहा कि हमारा सकाफती और रूहानी वर्सा समाज के ताने बाने को जोड़े रखने में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। इसी दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि जम्मू कश्मीर को आर्ट का एक अहम मरकज बनाना और सकाफती जड़ों को मजबूत करना हम सब की अव्वलीन जिम्मेदारी है। कला केंद्र जम्मू में केसर आर्ट सर्कल की गोल्डन जुबली तकरीबात से खिताब करते हुए मनोज सिन्हा ने कहा कि इस पहल में मुसव्विर और फनकार एक कलीदी रोल अदा कर सकते हैं। शुमाली रेलवे के जम्मू डिवीजन के सीनियर डिविजनल कमर्शियल मैनेजर उचित सिंगल ने आज जम्मू में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ मुलाकात की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार हासिल करने पर उचित सिंगल को मुबारकबाद दी। जंगलात व माहौलियात और कबायली उमूर के वजीर जावेद अहमद राना ने कबायली सकाफत और तहजीब व तमद्दुन के तहफ़्फ़ुज़ को एक इज्तिमाई जिम्मेदारी करार दिया है। वज़ीर मौसूफ आज IIT जम्मू में ट्राइबल हेरिटेज मैपिंग के बारे में मुनक़दा एक वर्कशॉप में इजहार ख्याल कर रहे थे। ट्रांसपोर्ट के वजीर सतीश शर्मा ने आज राजौरी में 10वीं वेटरन्स डे और एक्स सर्विसमैन डे के सिलसिले में मुनक़दा एक रैली में शिरकत की। उन्होंने कहा कि ये दिन हमें मुसल्लह अफ़वाज के उन जवानों को याद करने का मौका फराहम करता है जिन्होंने मुल्क के लिए अपनी कुर्बानियाँ पेश की। शुमाली कमान के GOC लेफ्टिनेंट जनरल प्रतीक शर्मा, वाइट नाइट कोर के GOC लेफ्टिनेंट जनरल PK मिश्रा और GOC 25 इन्फेंट्री डिवीजन के मेजर जनरल कौशिक मुखर्जी भी मौजूद थे। सूबाई कमिश्नर कश्मीर अंशुल गर्ग ने मुत्तलका महकमों को शब मेराज और इसके बाद के जुम्मे के सिलसिले में इंतजामात को हतमी शक्ल देने की हिदायत दी है। उन्होंने आसारी शरीफ दरगाह हजरत बल आने वाले अकीदतमंदों के लिए तमाम सहूलियात दस्तियाब रखने पर भी जोर दिया। भारतीय फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर फौज की तीनों शाखों की तरफ से आज़ादी और बाहमी तालमेल के साथ काम करने की एक बेहतरीन मिसाल है। नई दिल्ली में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस ऑपरेशन के तहत दुश्मन की किसी भी कार्रवाई से मौसर तरीके पर निपटा जाएगा। जम्मू कश्मीर में दहशत पसंदी का जिक्र करते हुए फौजी सरबराह ने कहा कि पिछले बरस 31 दहशत पसंदों को हलाक किया गया, जिनमें से 65% पाकिस्तानी थे। In J&K since 10th May, the situation along the western front in J&K remains sensitive but firmly under control. In 2025, 31 terrorists were eliminated, of which 65% were Pakistan origin, including the 3 perpetrators of the Pahalgam attack neutralized in Operation Mahadev. Active local terrorists are now in single digits. Terrorist recruitment is almost non-existent, only 2 in 2025. Clear indicators of positive change in J&K include robust development activity, revival of tourism and peaceful Shri Amarnath Yatra, which saw more than 4 lakh pilgrims exceeding the 5-year average. जम्मू कश्मीर ने पिछले चंद बरसों के दौरान मरकजी हुकूमत के भरपूर ताउन से तिब्बी निगहदाश्त के शोबे में नुमायां पेशरफ्त हासिल की है। इस दौरान तिब्बी शोबे के बुनियादी ढांचे को वुसअत देने के साथ साथ तिब्बी तालीम को फ़रोग़ देने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए गए हैं। महकमा इत्तलात की तरफ से जारी एक प्रेस बयान में कहा गया है कि जम्मू कश्मीर में 2 एम्स इदारों के क़याम से यहाँ के तिब्बी ढांचे को कौमी और आलमी मियारात तक पहुँचाने में मदद मिली है। मेडिकल कॉलेजों की तादाद में इजाफे के साथ साथ यूटी में MBBS, PG और सुपर स्पेशलिटी निशिस्तों में इजाफे से भी इस शोबे को तक़वियत हासिल हुई है। इसके साथ साथ नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी तालीम को भी फ़रोग़ दिया जा रहा है।
जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर वादी और जम्मू के विंटर जोन के 10वीं और 12वीं जमात के सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान कल करेगा। आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए बोर्ड के चेयरमैन और सेक्रेटरी गुलाम हसन शेख ने बताया कि दोनों जमातों के रिजल्ट रिकॉर्ड मुद्दत में तैयार किए गए हैं, जिन्हें कल 14 जनवरी को जाहिर किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों जमातों के नताइज निहायत हौसला अफजा हैं। बच्चों का रिजल्ट जो है वो कल 10:30 के आसपास 10वीं जमात के तलबा के लिए डिक्लेयर हो जाएगा और उसके बाद दोपहर को 2 बजे के आसपास 12वीं जमात के बच्चों का रिजल्ट डिक्लेयर होगा। रिजल्ट हमारे इस जो वेबसाइट है बोर्ड की www.jkboos.nic.in प्लस indiaresults.com गैजेट भी लेते हैं। वो गैजेट जो है वो व्हाट्सएप हम सारे जो मीडिया चैनल्स होते हैं वो हम भेजते हैं, वहां से वो 10-15 मिनट में हर किसी बच्चे के पास पहुंच जाता है। ये जो है ये हमारा जो कश्मीर डिवीजन है, कश्मीर के पूरे 10 डिस्ट्रिक्ट्स का एनुअल एग्जामिनेशन जो हुआ है अक्टूबर-नवंबर में, उस सेशन का है ये। और प्लस जो है विंटर जोन एरियाज ऑफ जम्मू डिवीजन के अलावा लेह और करगिल से जो बच्चे हैं उनका भी वो रिजल्ट आ जाएगा। सेरीकल्चर महकमे के डायरेक्टर जनरल एजाज अहमद भट्ट ने आज श्रीनगर से किरमकशों के पहले बैच को मैसूरू और बेंगलुरु के तरबियती दौरे पर रवाना किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि दौरे के दौरान किसानों को रेशम सनत के मुख्तलिफ पहलुओं से रूशिनास कराया जाएगा ताकि वो अपनी पैदावार और आमदन में इजाफा कर सकें। जम्मू कश्मीर में ज़राअत और इससे मुंसलिक शोबों को तरक्की की बुलंदियों तक ले जाने के लिए यूटी और मरकजी हुकूमतें मुतअद्दिद प्रोग्राम चला रही हैं, जिनमें होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम कलीदी अहमियत का हामिल है। इस ज़िम्न में शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेज कश्मीर के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी इस प्रोजेक्ट को अमलाने में अहम रोल अदा कर रही है। हमारी यूनिवर्सिटी में जो एक बहुत बड़ा सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम है जिसको हम HADP कहते हैं, एक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए जो बैक स्टॉपिंग है, जो उसके पीछे जो रिसर्च का बड़ा जबरदस्त जो है ना एक बैक है, वो यूनिवर्सिटी ने अपने जिम्मा लिया हुआ है। हमने अपने लिए एक टारगेट रखा है कि हमने जो एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, जो बेसिकली एक प्राइमरी एग्रीकल्चर हम प्रोड्यूस करते हैं, चाहे कोई भी वो सीरियल्स करें, फ्रूट करें, वेजिटेबल्स करें, उनको हम बाजार में ऐसे बेचते हैं। लेकिन हमने अब ये तय किया हुआ है कि हम इस प्राइमरी एग्रीकल्चर को जिसमें फायदा कम है और जिसमें फार्मर्स को कुछ ज्यादा फायदा नहीं, उसको हमने सेकेंडरी और कमर्शियल एग्रीकल्चर में कन्वर्ट करना है। और इसके लिए हमने इस प्राइमरी एग्रीकल्चर को बायो इकोनॉमी में कन्वर्ट करना है। हमने अपनी एग्रीकल्चरल इकोनॉमी को जो करीब अभी 37,000 करोड़ थी 2 साल पहले, इसको हमने 2030 तक 1 लाख करोड़ कैसे ले जाना है, ये टेक्नोलॉजी और रिसर्च के बगैर नहीं हो सकता है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर ने 9 अंडर ग्रेजुएट प्रोग्रामों के लिए दाखिले की खातिर CUET UG 2026 का ऐलान किया है। 12वीं जमात पास करने वाले उम्मीदवार इन दाखिलों के लिए ऑनलाइन मोड के जरिए दरख्वास्तें जमा करा सकते हैं। मजीद तफसीलात के लिए दफ्तरी औकात के दौरान फ़ोन नंबर 9469147277 पर राबिता कायम किया जा सकता है। ये खबरें आप आकाशवाणी श्रीनगर से सुन रहे हैं। खबरें आप आकाशवाणी के मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR और DTH पर भी समाअत कर सकते हैं। हमारे खबरों के बुलेटिन और न्यूज़ रूम के प्रोग्रामों, शहर शहर मंजर, डिस्ट्रिक्ट न्यूज़लेटर और नई मंजिलें के बारे में आप अपना फीडबैक हमारे ईमेल एड्रेस radiokashmir@gmail.com पर भेज सकते हैं। आज फसलों की कटाई का त्यौहार लोहड़ी मनाया जा रहा है। यह त्यौहार पक चुकी फसलों की खुशी और सूरज के शुमाल की जानिब सफर से वाबस्ता है। लोग शाम के वक्त अलाव जलाते हैं और रिवायती गीत भी गाते हैं। आम लोगों का मानना है कि आज के दिन से ही रफ्ता रफ्ता सर्दी भी खत्म हो जाती है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, वजीर आला उमर अब्दुल्ला, नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी, काबीना वज़रा सकीना ईतू, जावेद अहमद राणा, सतीश शर्मा, जावेद अहमद डार, IGP कश्मीर VK बिरदी, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन ने लोहड़ी और मकर संक्रांति के मौके पर आवाम को मुबारकबाद दी है। लोहड़ी की मुनासिबत से जम्मू यूनिवर्सिटी में द लॉ स्कूल की एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मोनिका नारंग ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए अपने पैगाम में कहा,
سب سے پہلے تو میں سب کو لوہڑی کی مبارکباد دینا چاہوں گی۔ ایک خوشحالی کا تہوار مانا جاتا ہے جس میں کسانوں کی خوشی کا ایک پرتیک ہے اور یونٹی اور بردرہڈ سیلیبریٹ کی جاتی ہے اس تہوار میں، اور زیادہ یہ نارتھ انڈیا، پنجاب، ہریانہ یہیں پہ سیلیبریٹ ہوتا ہے۔ اور کیا کرتے ہیں لوگ کہ آگ جلا کے پریئر کی جاتی ہے، اور اس فیسٹیول میں جیسے گیہوں، گنا، سرسوں، اس کی کٹائی کی، ہارویسٹنگ کی شروعات کا ایک پرتیک ہے۔ یہ جو میں آگ کی بات کر رہی ہوں، اس آگ میں سوریہ دیو کا ایک شکریہ کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی ایک ایسا تہوار ہے جس سے ہمارا فصل، جو فارمرز نے جو فصل اگائی ہوتی ہے، اس کی کٹائی کی شروعات بھی کی جاتی ہے۔ کھانے کا جو زیادہ رہتا ہے وہ گڑ، ریوڑی، پینٹس اور پاپ کارن بچے بوڑھے سب یہ کھاتے ہیں اور ایک دوسرے میں بانٹتے بھی ہیں، اور ان کا شیئرنگ کا ایک آتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کے گھر جا کے مبارک دیتے ہیں اور اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ بی جے پی جموں کشمیر کی طرف سے آج پارٹی ہیڈ کوارٹر جموں میں جوش اور جذبے کے ساتھ لوہڑی منائی گئی۔ اس موقع پر جموں کشمیر بی جے پی کے صدر اور ممبر پارلیمنٹ ست شرما، جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن اشوک کول اور دیگر کئی لیڈر بھی موجود تھے۔ دریں ست شرما نے ڈوگرا سیوا سنبل ٹرسٹ کی طرف سے گنگیال میں منعقدہ لوہڑی تقریب میں شرکت کی۔ محکمہ سیاحت کی طرف سے وادی کے تمام سیاحتی مقامات پر اعلی معیار کی بنیادی سہولیات قائم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اہم سیاحتی مقامات پر سینیٹری کمپلیکسز قائم کرنے کی اشد ضرورت ہے تاکہ ان مقامات پر سیاحوں اور عام لوگوں کو دقتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس حوالے سے ڈائریکٹر ٹورزم کشمیر سید قمر سجاد نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، ہمارے کنونشنل جو ہمارے رومز ہیں، کنوینئنسز ہیں، ان کو ماڈرن لائنز پہ لیا جائے۔ تھرمل واش رومز ہوتے ہیں جو کولڈ ریجنز ہوتے ہیں، سردی کی وجہ سے جہاں پہ پانی جم جاتا ہے، واش رومز جو بلاک ہو جاتے ہیں۔ ٹرائل بیسس پہ ہم نے اس سال جو ہے کنگڈوری میں کیا ہے، افروٹ کیا ہے۔ تو ونس دے آر، وہ جب کامیاب رہیں گے ٹرائل بیس میں ہے، تو مجھے امید ہے کہ ونس دے آر سکسیسفل کراس دیئر ڈیسٹینیشنز آف دی ویلی، ہم اسی کو ریپلیکا کریں گے تاکہ یہ جو واش رومز میں اسپیشلی دقت آتی ہے موسم سرما کے دوران یا خزاں کے دوران، وہ ہمیں نہ آئے۔ جو میونسپل کارپوریشن یا میونسپل کمیٹیز ہے، ہمارا تال میل ان کے ساتھ ہر ایک آج تک رہا ہے، آگے بھی رہے گا۔ ہم اس سسٹم کو بہتر سے بہتر کریں۔ ادھر ان دنوں کافی تعداد میں سیاح وادی کی سیر پر آ رہے ہیں اور وہ یہاں کی خوبصورتی اور مہمان نوازی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ چند سیاحوں کے تاثرات۔ ہم ایک بات کہہ سکتے ہیں کہ کشمیر ایک سیف پلیس ہے، اور جو سوئٹزرلینڈ، نیوزی لینڈ کو بھی پیچھے کر سکتا ہے، یہ کشمیر اتنا سندر ہے۔ لوگ بہت اچھے ہیں، سب کچھ بڑھیا ہے، جنت ہے، سچ میں جنت۔ آئیے سب لوگ آئیے، کشمیر گھومیں، بڑی بہترین جگہ ہے، کے لوگ بہت اچھے ہیں، کشمیر خود ہی اتنا خوبصورت ہے۔ نیشنل کانفرنس کے معاون جنرل سیکرٹری اور ممبر پارلیمنٹ چودھری محمد رمضان سے آج پارٹی ہیڈ کوارٹر پر کئی عوامی وفود اور کارکن ملاقات ہوئے، جنہوں نے اپنے اپنے علاقوں کے مسائل کو اجاگر کیا۔ دریں نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے سرکردہ عالم دین میر وائز کشمیر مرحوم غلام نبی حمدانی کے 67ویں یوم وصال پر انہیں خراج عقیدت ادا کیا۔ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے آج لسجن سری نگر جا کر وہاں ریٹائرڈ آئی اے ایس آفیسر مرحوم جی ایم ٹھاکر کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کی۔ محبوبہ مفتی نے مرحوم کی جنت نشینی کے لیے دعا اور غمزدہ کنبے کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ مرحوم سینئر پی ڈی پی لیڈر اور سابق وزیر غلام نبی لون ہانجرہ کے برادر نسبتی تھے۔ پی ڈی پی کے جنرل سیکرٹری محمد خورشید عالم نے آج ماگام بڑگام میں ایک ڈیجیٹل لائبریری کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ جدید ترین سہولیات سے لیس یہ کتب خانہ طالب علموں کو مختلف مسابقتی امتحانات کی تیاری کرنے کے علاوہ ان کی تخلیقی اور تحقیقی صلاحیتیں پروان چڑھانے کا ایک اہم وسیلہ ثابت ہوگا۔ بی جے پی جموں کشمیر کے ترجمان بلبیر رام رتن نے جموں میں بقول ان کے بجلی کی صورتحال ابتر ہونے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ بنا شیڈول کی کٹوتی سے لوگوں کو سردیوں کے ان ایام میں دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جموں کشمیر پولیس کی طرف سے ڈرگ سمگلروں کے خلاف کارروائیاں لگاتار جاری ہیں۔ پلوامہ پولیس نے کنیدجن بڑگام کے بشیر احمد اور وشبک پلوامہ کے محمد مقبول نامی 2 سمگلروں کو گرفتار کیا ہے۔ پلوامہ پولیس نے ہی ایک اور کارروائی میں ضلع کے کریم آباد علاقے میں NDPS ایکٹ کے تحت لاکھوں روپے مالیت کی جائیداد کو قرق کیا ہے۔ سرب مہر کیے گئے اثاثے میں فیاض احمد میر نامی شخص کا 1 منزلہ رہائشی مکان بھی شامل ہے۔ سوپور پولیس نے بھی گنائی محلہ دھرنمبل تارزو
کے رہنے والے غلام محمد شیخ نامی ایک ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا ہے۔ ادھر سٹی پولیس جموں نے ڈرگ سمگلروں کے خلاف اپنی کارروائی کو تیز کرتے ہوئے چنچل سنگھ نامی ایک سمگلر کو ہیروئن کی کچھ مقدار سمیت گرفتار کیا ہے۔ راجوری پولیس نے بھی 2 ڈرگ سمگلروں کو گرفتار کیا ہے۔ ایس ایس پی کشتواڑ نریش سنگھ نے ضلع پولیس افسروں کی ایک میٹنگ میں آنے والے یوم جمہوریہ سے قبل سلامتی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسی طرح سے ایس پی ساؤتھ جموں نے یوم جمہوریہ کی تناظر میں مقامی علماء اور مدرسوں کے نمائندوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ عوامی حلقوں نے منشیات کے کاروبار کے خلاف پولیس، نارکوٹکس بیورو اور دیگر متعلقہ ایجنسیوں کی کارروائیوں کی سراہنا کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ عوامی اہمیت کے مقامات خصوصاً تعلیمی اداروں، پبلک پارکوں، تفریحی مقامات، اسپتالوں، چھوٹی بڑی گاڑیوں کے سٹینڈز، چوراہوں وغیرہ پر مؤثر تلاشی کارروائیوں کے ذریعے ڈرگ سمگلروں کے نیٹ ورک کو ختم کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جانے چاہیے۔ موسم محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران جموں کشمیر میں موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 13.2 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -4.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 3.8 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 7:37 پر اور غروب آفتاب شام 5:43 پر ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ خبروں کا اگلا بلیٹن کل صبح 7:45 پر کشمیری میں نشر ہوگا۔ خدا حافظ۔